JK न्यूज। अस्सलामुअलैकुम, JK न्यूज के साथ मैं हूं जुबैर जराल। आज की हेडलाइंस। आज़ाद जम्मू कश्मीर के वजीर आजम चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा है कि हिज़्ब इक़्तिदार और हिज़्ब इख्तिलाफ ने बजट इजलास के दौरान मुफीद और तामीरी अंदाज में बहस मुबासा किया, जो हमारी पार्लिमानी रवायात का रोशन बाब है। पार्लियामेंट बालिगुन नजर सियासी क़यादत की हामिल है। आज़ाद कश्मीर के सदर सरदार मोहम्मद याकूब खान ने कहा है कि हुकूमत बेरोजगारी, गुर्बत और तामीर और तरक्की के हवाले से जामे मनसूबाबंदी कर रही है। हालिया बजट में आवाम को इसकी हल्की सी झलक नजर आएगी। आज़ाद कश्मीर के बजट में पहली बार सबसे ज्यादा रकम शोबा तालीम के लिए मुख्तस की गई है। ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सदर सरदार अतीक अहमद खान ने कहा है कि गैर रियासती कुव्वतों ने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को तोड़कर तहरीक आज़ादी कश्मीर और नजरिया इल्हाक पाकिस्तान को कमजोर करने की जो साजिश की है, उसे कश्मीरी अवाम किसी सूरत भी कामयाब नहीं होने देंगे। आज़ाद कश्मीर के वजीर औकाफ मोहम्मद अफसर शाहिद एडवोकेट ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर के कौमी बजट की मंजूरी में अपोजिशन जमातों के पार्लिमानी लीडरों और मेंबरान असम्बली का किरदार लायक तहसीन है, जिसके कौमी सतह पर इंतहाई दूररस नताइज मुरतब होंगे। कश्मीर लिबरेशन काउंसिल स्विट्जरलैंड के चेयरमैन नौशेरवां हुसैन ने कहा है कि हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से मसला कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा में सर्द बहरी दिखाई जा रही है। चेयरमैन कश्मीर काउंसिल अली रजा सैयद की तरफ से ब्रसल्स में दिए गए इशारे से खिताब। डिप्टी कमिश्नर जिला मीरपुर मसूद रहमान ने तरक्याती और बल्दियाती इदारों, महकमा सेहत और महकमा शहरात समेत दीगर इदारों को हिदायत की है कि वो मानसून की बारिशों से कबल तमाम तरक्याती मनसूबों की तकमील, सेहत व सफाई और सेहत आमा के हवाले से शुरू किए गए मनसूबों पर खुसूसी तवज्जो दें। आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा है कि हिज़्ब इक़्तिदार और हिज़्ब इख्तिलाफ ने बजट इजलास के दौरान मुफीद और तामीरी अंदाज में बहस व मुबासा किया, जो हमारी पार्लिमानी रवायात का रोशन बाब है। ये पार्लियामेंट बालिगुन नज़र सियासी क़यादत की हामिल है। वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने बजट की मंजूरी के बाद ऐवान में खिताब करते हुए कहा कि इख्तलाफ राय जमहूरियत का हुस्न है, मगर इखलाकियात का दामन हाथ से नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने कहा कि पब्लिक सर्विस कमीशन को भी आज़ादाना बनाया जाएगा और इस पर तैनाती खालिस्तन मेरिट पर की जाएगी। वजीर आज़म ने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात भी कराए जाएंगे, जिसके लिए गौर जारी है। जल्द ही इस सिलसिले में तारीख का ऐलान कर दिया जाएगा। चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान ने इंतहाई मुफीद तजावीज़ दी हैं, जिनकी वजह से हुकूमत को अपनी मालियाती राह मुतय्यन करने में खासी मदद मिलेगी। उन्होंने साबिक वजीर आज़म सरदार अतीक अहमद खान और मोअज़्ज़ज़ रुकन मलिक नवाज की पार्लिमानी हमायत को भी सराहा और उनका भी शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि बजट की मुश्तरका तौर पर मंजूरी इस बात का सबूत है कि ये पार्लियामेंट बालिग नजर सियासी क़यादत की हामिल है। आज़ाद कश्मीर के सदर सरदार मोहम्मद याकूब खान ने कहा है कि हुकूमत बेरोजगारी, गुर्बत और तामीर और तरक्की के हवाले से जामे मनसूबाबंदी कर रही है। हालिया बजट में आवाम को इसकी हल्की सी झलक नजर आएगी। आज़ाद कश्मीर के बजट में पहली बार सबसे ज्यादा रकम शोबा तालीम के लिए मुख्तस की गई है। सरदार मोहम्मद याकूब खान ने कहा कि आज़ाद खित्ते से बेरोजगारी, गुर्बत और जहालत का खात्मा और दुखी इंसानियत की खिदमत मेरी जिंदगी का नस्बुल ऐन है। अपने एक बयान में सरदार याकूब खान ने कहा कि 3 यूनिवर्सिटियां और 3 मेडिकल कॉलेजेस एक साल के अंदर कायम होना कोई मामूली बात नहीं है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में ये साल इलेक्शन का साल है और मैं पाकिस्तान में मुकीम कश्मीरी मुहाजिरीन से कहूँगा कि वो वोट देने का फैसला मेरिट पर करें और याद रखें कि इस मुल्क के मसाइल वही जमात हल कर सकती
سکتی ہے کہ جس کی جڑیں پاکستان کے چاروں صوبوں آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں موجود ہیں۔ صدر آزاد کشمیر نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے علاوہ باقی جماعتیں کسی خاص علاقے یا صوبے تک محدود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہاں آباد کشمیری اپنی سرزمین سے رشتہ کمزور نہ ہونے دیں، اپنے علاقوں میں جا کر گھر بنائیں اور کھیتی باڑی پر بھی توجہ دیں۔ سردار یعقوب خان نے کہا کہ آئندہ بڑی مشکلات آنے والی ہیں، بجلی گیس کے بحران آپ کے سامنے ہیں، دنیا بھر میں مہنگائی کا ایک طوفان آ چکا ہے، محنت سے اپنے ہاتھ سے کام کرنے کی عادت اپنائیں۔ آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس کے صدر سردار عتیق احمد خان نے کہا ہے کہ غیر ریاستی قوتوں نے مسلم کانفرنس کو توڑ کر تحریک آزادی کشمیر اور نظریہ الحاق پاکستان کو کمزور کرنے کی جو سازش کی ہے، اسے کشمیری عوام کسی صورت بھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ مسلم کانفرنس کے خلاف ریاست سے باہر کی قوتوں نے مل کر شب خون مارنے کی سازش کی ہے اور کشمیریوں کے حق رائے دہی کو طاقت کے ذریعے غصب کیا ہے۔ ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ماضی میں اس طرح کی سازشیں کئی بار ہوئیں جن کا مقصد صرف اور صرف تحریک آزادی کشمیر اور نظریہ الحاق پاکستان کو کمزور کرنا تھا۔ سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ اس وقت آزاد کشمیر کی پارلیمنٹ میں صرف مسلم کانفرنس ہی واحد قوت ہے جو عددی تعداد کم ہونے کے باوجود ریاست جموں و کشمیر کے عوام کی نمائندگی کرتی ہے اور ایوان سے باہر بھی کشمیریوں کے حقوق پر پہرے داری کا فریضہ سر انجام دے رہی ہے۔ سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ مسلم کانفرنس کی تاریخ قربانیوں سے بھری پڑی ہے۔ مسلم کانفرنس کے کارکنان نے جس استقامت سے ماضی میں بھی ریاست کی جدوجہد آزادی کے خلاف ہونے والی سازشوں کو ناکام بنایا، آج بھی وہ اسی طرح ایک مضبوط چٹان کی طرح کشمیریوں کے خلاف ہونے والی سازشوں کے راستے میں کھڑے ہیں۔ آزاد کشمیر کے وزیر اوقاف محمد افسر شاہد ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر کے قومی بجٹ کی منظوری میں اپوزیشن جماعتوں کے پارلیمانی لیڈروں اور ممبران اسمبلی کا کردار لائق تحسین ہے، جس کے قومی سطح پر انتہائی دور رس نتائج مرتب ہوں گے۔ خطے میں قانون کی بالادستی کو یقینی بنایا جائے گا۔ افسر شاہد نے کہا کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبد المجید، قائد حزب اختلاف راجہ محمد فاروق حیدر خان اور مسلم کانفرنس کے پارلیمانی لیڈر ملک محمد نواز یقیناً آزاد کشمیر کی پارلیمانی سیاست کے بڑے لیڈر ہیں۔ اپوزیشن لیڈر نے انتہائی مثبت کردار ادا کرتے ہوئے آئندہ آنے والی نسلوں اور ممبران اسمبلی کے لیے جو راہیں متعین کی ہیں، اسے اسمبلی کے ممبران اور قومی مفاہمت کی پالیسیوں میں بھی غیر معمولی کامیابی ملے گی اور مثبت نتائج مرتب ہوں گے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آزاد کشمیر کے وزیر اوقاف نے کہا کہ میں اس موقع پر وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبد المجید، اپوزیشن لیڈر راجہ محمد فاروق حیدر خان، مسلم کانفرنس کے ملک محمد نواز، اسپیکر اسمبلی سردار غلام صادق اور تمام ممبران اسمبلی کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ وزیر اوقاف نے کہا کہ آزاد کشمیر میں قانون کی حکمرانی کو یقینی بنایا جا رہا ہے، کوئی بھی شخص اور ادارہ قانون سے بالاتر نہیں ہے۔ وزیر اوقاف نے کہا کہ رشوت، بد اخلاقی، عدم برداشت کے ناسور نے قوم کے اخلاق اور معاشرتی رویوں کو زنگ آلود کر دیا ہے اور ایسی معاشرتی قباحتوں کے تدارک کے لیے ہمیں من حیث القوم اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ افسر شاہد نے کہا کہ ڈڈیال میں قانون کی حکمرانی کو یقینی بناؤں گا۔ انہوں نے کہا کہ ڈڈیال میں کوئی بھی شخص قانون سے اپنے آپ کو بالاتر نہ سمجھے، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اور خلاف ورزی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ کشمیر لبریشن کونسل سوئٹزرلینڈ کے چیئرمین نوشیروان حسین نے کہا ہے کہ حکومت پاکستان کی طرف سے مسئلہ کشمیر پر اقوام متحدہ میں سرد بحری دکھائی جا رہی ہے۔ چیئرمین کشمیر کونسل علی رضا سید کی طرف سے برسلز میں دیے گئے عشائیے سے خطاب۔ یورپ کے دارالخلافہ برسلز میں چیئرمین کشمیر کونسل علی رضا سید نے چیئرمین کشمیر لبریشن کونسل سوئٹزرلینڈ نوشیروان حسین کے اعزاز میں پرتکلف عشائیے کا اہتمام کیا۔ عشائیہ میں بیلجیم سے مختلف سیاسی اور سماجی رہنماؤں نے شرکت کی۔ اس موقع پر دونوں رہنماؤں میں تحریک آزادی کشمیر کو مؤثر طریقے سے چلانے کے لیے تبادلہ خیال ہوا۔ چیئرمین نوشیروان حسین نے اس موقع پر جے کے نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان گورنمنٹ کی کشمیر کے معاملہ پر یونائٹڈ نیشن جنیوا میں وکالت بہت کمزور ہے۔ پاکستان گورنمنٹ کی جو وکالت ہے کشمیر کے معاملات میں یونائٹڈ نیشن میں بہت کمزور ہے۔ تو پاکستانی گورنمنٹ ایون اگر سائپرس کو جب ترکوں نے حملہ کیا اسے جائز قرار دے کر وہ ترکی کا پارٹ یا انڈیپینڈنٹ کنٹری تسلیم کر سکتی ہے، تو سب سے پہلے گورنمنٹ پاکستان جو ہے کشمیر کو ایز اے مملکت ریکگنائز کرے، جس طرح آج سے
40-50 साल पहले जनाब खुर्शीद हसन खर्शीद साहब ने कहा था, तो हम अपनी जंग खुद करेंगे। चेयरमैन नौशरवान ने मजीद कहा कि मसला कश्मीर के हल के लिए कोई करिश्मा नहीं होगा, हमें दीवार बर्लिन को गिराने के लिए सियासी बेदारी और इत्तेहाद की अशद ज़रूरत है। तो जब हम एक दूसरे से वाकिफ़ ही नहीं हैं तो कैसे हम एक दूसरे से मिल सकते हैं? ये जो बीच में दीवार बर्लिन है इसको हटाना होगा। तो दीवार बर्लिन को हटाने के लिए ऊपर से कोई करिश्मा नहीं हो सकता, उसके लिए हमें खुद उठ कर बात करनी है। तो उसके लिए हमें सियासी बेदारी को उजागर करना है, चाहे वो यहाँ ब्रसल में हम हूँ या लंदन में हूँ, जिनीवा हूँ। हमें कश्मीरियों के हकूक़ की ये जो कहते हैं खुद साख्ता बात करते हैं, कश्मीरियों का हक है खुद आज़ादी फलाना फलाना हमें अदा करे, ऐसे तो नहीं हो सकता। तो उसके लिए हमें खुद एक यूनाइट होना पड़ेगा। डिप्टी कमिश्नर ज़िला मीरपुर मसूदुर रहमान ने तरक्याती और बल्दियाती इदारों, महकमा सेहत और महकमा शाहरात समेत दीगर इदारों को हिदायत की है कि वो मानसून की बारिशों से कबल तमाम तरक्याती मनसूबों की तकमील, सेहत व सफाई और सेहत आमा के हवाले से शुरू किए गए मनसूबों पर खुसूसी तवज्जो दें। बारिशों से कबल तमाम ज़रूरी इक़दामात उठाए जाएँ। डिप्टी कमिश्नर जिला मीरपुर मसूदुर रहमान ने सदर कश्मीर प्रेस क्लब सैयद आबिद हुसैन शाह और एक्सियन शाहरात मोहम्मद नदीम के हमरा हाल रोड और नांगी बाईपास रोड की इम्प्रूवमेंट और तामीर का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर मीरपुर ने तामीराती काम पर इत्मीनान का इजहार करते हुए महकमा शाहरात को हदायत की कि मानसून की बारिशें शुरू होने से कबल इन सड़कों की तामीर के मंसूबों को मुकम्मल किया जाए। डिप्टी कमिश्नर मसूदुर रहमान ने महकमा पब्लिक हेल्थ, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, इदारा तरक्यात, महकमा सेहत और महकमा शाहरात के जिम्मेदारों को तहरीरी तौर पर भी हदायत जारी कर दी हैं कि मानसून की बारिशों से कबल तरक्याती मंसूबों की तकमील के अलावा शहर में निकासी आब के नालों की सफाई और पानी के जगह जगह जखीरा होने से पैदा होने वाली डेंगू समेत दीगर बीमारियों के तदारुक के लिए गैर मामूली इक़दामात उठाए जाएं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद और चीफ सेक्रेटरी अरबाब शहजाद की खुसूसी हदायत पर मीरपुर में शुरू किए गए तमाम तरक्याती मंसूबों की खुसूसी तौर पर मॉनिटरिंग भी की जा रही है ताकि ये मंसूबे जल्द अज जल्द पाए तकमील को पहुँचें। कोटली पुलिस की इंसदाद नशियात के खिलाफ मुहिम जारी। पुलिस ने नवाही इलाके में छापा मारकर भारी मिकदार में शराब, चर्स और नाजायज असलहा बरामद करके मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। कोटली पुलिस ने सरसावा के मुकाम पर छापा मारकर 97 बोतल शराब, 1 किलो चर्स, 30 बोर पिस्तौल, 1 राइफल बिमा कारतूस और गोलियां बरामद करके मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। SHO राजा जमील ने JK न्यूज के नुमाइंदा जब्बार अली शौकत से गुफ्तगू करते हुए बताया कि SSP कोटली चौधरी गुलाम अकबर की हदायत पर मुआशरे को मंशियात से पाक करने के लिए पुलिस मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां कर रही है, जिसके तहत पुलिस ने सरसावा के मुकाम पर छापा मारकर मंशियात और असलहा बरामद करके मुलजिमान इश्तियाक उर्फ जंगी, मिर्जा उर्फ काका, महबूब और इजरार को गिरफ्तार कर लिया है। राजा जमील ने कहा कि मंशियात के खात्मे के लिए पुलिस हरकत में है और मंशियात फरोशों के ठिकानों पर छापे मारे जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि अवाम के ताउन से ऐसे जराइम का खात्मा किया जा सकता है और मुआशरे में जहर बेचने वालों का कला कमा कर देंगे। नौजवान नस्ल के हाथ में मोबाइल आने के बाद किताब के मुताले का ज़ौक़ और शौक़ ख़त्म हो गया है। जिन अक्सरियती नौजवानों के हाथों में कलम और किताब होनी चाहिए थी, उनके हाथों में अब मोबाइल है। मोबाइल का इस्तेमाल जिस तेज़ी से फ़रोग़ पा रहा है, किताब बीनी में इसी कदर कमी आ गई है। इंटरनेट और मोबाइल ने सार्फिन को मरबूत तो किया है मगर मुताले और गौर फिक्र से महरूम करके रख दिया है। नौजवान नस्ल की अक्सरियत, जिसमें तालीमी इदारों के तलबा व तालबात सरे फहरिस्त हैं, मजनूनाना तरीके से मोबाइल ही की होकर रह गई है। मोबाइल में बुक्स से काफ़ी दूर करता है। मतलब जिस तरह के आजकल के वो अट्रैक्टिव पैकेजेस, मैसेजिंग पैकेजेस और स्टूडेंट्स के लिए खास तौर पर हम लोग अच्छा टाइम पास करने के लिए वो अपना टाइम वेस्ट कर देते हैं। इंटरनेट जो है वो स्टूडेंट के लिए बहुत अहमियत रखता है, क्योंकि अगर एक स्टूडेंट जो है वो छोटी सी इन्फॉर्मेशन लेना चाहे तो बजाय इसके कि वो बुक्स ख़रीदे, बहुत महंगी बुक्स ख़रीदे और आर्डर करे बुक्स के लिए, तो वो घर बैठे जो है वो गूगल के थ्रू ब्राउज़ करके वो चंद सेकंड्स के अंदर वो अपनी इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकता है। पेरेंट्स अगर पाबंदी लगाते हैं या टीचर्स लगाते हैं तो उन्हें सिर्फ ये कह दिया जाता है कि आप मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल ही ना करें।
اب ایک چیز جو دنیا جس سپیڈ کے ساتھ چل رہی ہے ہم نے اس کا ساتھ دینا ہے، لیکن اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم انہیں میچور کریں، ہم انہیں یہ بتائیں کہ اس کا استعمال کریں لیکن غلط طریقے سے استعمال نہ کریں۔ اس کے لیے بڑوں کی اسٹوڈنٹ جو ٹیچرز ہیں، جو پیرنٹس ہیں، ان کی صحیح گائیڈ لائن کا ہونا بہت ضروری ہے۔ بچوں اور بچیوں میں موبائل کے بے دریغ استعمال نے ملٹی نیشنل کمپنیوں کی گلیمرائزڈ اشتہار بازی اور نائٹ ٹاک شاک پیکیجز نے کئی شرفا کے گھرانے تباہ کر دیے ہیں۔ موبائل اور انٹرنیٹ کا تعمیری استعمال کم جبکہ تخریبی اور غیر اخلاقی استعمال تباہ کن حد تک پہنچ گیا ہے۔ موبائل کے ذریعے انسان انٹرنیٹ یوز کر سکتا ہے، اس سے انسان بہت زیادہ انفارمیشن بھی حاصل کر سکتا ہے۔ میں ایک اسٹوڈنٹ کی لائف میں انٹرنیٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے ایز لائک اے موبائل۔ انٹرنیٹ سے جہاں پہ ہم ایک بک میں اتنی دیر لگاتے ہیں کوئی کوسچن کا آنسر ڈھونڈنے کے لیے، وہاں پہ انٹرنیٹ پر جسٹ 1 کلک وی کین گیٹ۔ ہم نہ بک کو چھوڑ سکتے اور نہ ہم یہ کہہ سکتے کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ سیل فون سے بالکل دور ہو جائے، انہیں دینا چاہیے بٹ ایک لمٹ میں، اور اسٹوڈنٹ کو خود بھی اتنی سوچ ہونی چاہیے کہ وہ اس کے لیے کیا چیز فائدہ مند ہے اور کیا نقصان ہے۔ یہ نہیں کہ وہ ہر وقت فون کے ساتھ لگا رہے، جب دیکھو بک ہاتھ میں اور ساتھ اس کا فون ہو۔ تعلیمی اداروں میں طلباء و طالبات کے موبائل کے استعمال پر پابندی ہونی چاہیے، لیکن جن اداروں میں سنگین واقعات کے بعد پابندی عائد کی وہ اس پابندی کو مؤثر انداز میں نافذ کرنے میں ناکام ہیں۔ اگر پابندی پر عمل درآمد ممکن نہیں تو اساتذہ اور والدین دونوں کو مل کر طلباء و طالبات کو موبائل انٹرنیٹ کے تعمیری استعمال پر مجبور کرنا چاہیے۔ نوجوان نسل کو کتاب بینی کی ترغیب ہر طرح سے دینا ضروری ہے۔ موبائلز والے ہیں، انہوں نے بھی ایک عجیب تماشا بنا دیا ہے یورپ کو دیکھتے ہوئے کہ یہاں پہ بھی پیکیجز بے شمار آ گئے ہیں۔ اس طرح کے پیکیجز ہیں کہ بچوں نے اپنی پاکٹ منی جو ہے وہ ساری کی ساری ان پہ ضائع کرنی شروع کر دی ہے۔ اسی پہ سارا ٹائم جو ہے وہ ان کا فوکس ہوتا ہے، انہیں نہ تو کوئی اچھی چیز لینے کا شوق، نہ کوئی کتاب لینے کا شوق ان میں رہا ہے۔ حتیٰ کہ بچیوں کا بھی یہاں تک میں نے دیکھا ہے، پہلے رجحان ہوتا تھا کہ ہم نے کوئی جیولری لے لینی ہے، بچیوں نے جو ہے وہ کپڑوں کی بات کرنی ہے۔ اب ان کا ہوتا ہے کہ لیٹسٹ سے لیٹسٹ موبائل ہمارے پاس آئے اور اچھے سے اچھا پیکیج ہمیں مل جائے تو رات کو تاکہ ہم بیٹھ کے اپنی گپ شپ کرتے رہیں۔ وہی وقت جو موبائل کو بچے دے رہے ہیں وہ اگر کتابوں کو دیں گے تو میرے خیال میں ان کے علم میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا اور وہ بہت سی اچھی باتیں زندگی گزارنے کے لیے سیکھ سکتے ہیں۔ تو موبائل جو ہے اس کے استعمال نے لوگوں کو جو ہے وہ کتابوں سے بھی دور کر دیا ہے اور خصوصی طور پہ بچے جو ہیں وہ اس سے بہت دور چلے گئے ہیں۔ اب لائبریریز جو ہیں وہ خالی پڑی ہیں اور ہاتھوں میں موبائل ہیں اور اس کے استعمال میں بچے، جو کہ بچوں کے لیے کسی بھی لحاظ سے میں سمجھتی ہوں ٹھیک نہیں ہے۔ ہم تو کلاس کی حد تک چیک کر سکتے ہیں کسی بچے کے پاس موبائل ہے یا نہیں ہے، لیکن یوز اور مس یوز جو ہے وہ پیرنٹس جب تک نہیں گائیڈ کریں گے بچوں کو تب تک یہ بہت مشکل ہے۔ اور اسی کے ساتھ آج کے خبر نامے سے مجھے دیجیے اجازت۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.jknews.tv۔ اللہ نگہبان۔ ہر خبر پر اثر